अस्सलाम वालेकुम डिफेंस व्यूअर्स, वेलकम टू अटला डिफेंस। फ्रेंड्स, आज हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे पाकिस्तान और तुर्की के इश्तराक से पाकिस्तान नेवी के लिए फ्यूचर में डेवलप की गई जिन्ना क्लास फ्रिगेट्स के बारे में। फ्रेंड्स, पाकिस्तान नेवी की तरफ से अपने सरफेस फ्लीट की मॉडर्नाइजेशन और अपग्रेडेशन के लिए तुर्की के साथ को डेवलप की गई मिल्जिम क्लास कॉर्वेट्स की डील साइनिंग के बाद पाकिस्तान नेवी के लिए इन मिल्जिम क्लास कॉर्वेट्स के डिज़ाइन पर बेस्ड मज़ीद बड़ी और पावरफुल जिन्ना क्लास फ्रिगेट्स को प्लान किया गया है। फ्रेंड्स, पाकिस्तान की डिफेंस मिनिस्ट्री ऑफ प्रोडक्शन की तरफ से ऑलरेडी इन जिन्ना क्लास फ्रिगेट्स की डेवलपमेंट का काम कराची शिपयार्ड इंजीनियरिंग वर्क्स को इसका कॉन्ट्रैक्ट भी अवार्ड किया जा चुका है। पाकिस्तान नेवी की ऑपरेशनल रिक्वायरमेंट्स के मुताबिक इस जिन्ना क्लास फ्रिगेट्स के डिज़ाइन को तुर्की की असवाद और पाकिस्तान नेवी के प्लेटफॉर्म डिज़ाइन विंग की तरफ से डिज़ाइन किया गया है। फ्रेंड्स, इनिशियली पाकिस्तान नेवी की तरफ से ऐसी 6 जिन्ना क्लास फ्रिगेट्स को पाकिस्तान नेवी की सरफेस फ्लीट में शामिल करने का प्लान किया गया है। इसके साथ साथ इन 6 शिप्स को पाकिस्तान में लोकली डेवलप और प्रोड्यूस किया जाएगा। इसके साथ साथ इन जिन्ना क्लास फ्रिगेट्स पर तुर्की की तरफ से हासिल किए गए तमाम वेपन्स, राडार्स, सोनार्स, सेंसर्स और दीगर सब सिस्टम्स के साथ कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम की टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी के तहत तुर्की से हासिल करके पाकिस्तान में ही डेवलप और प्रोड्यूस की जाएगी। फ्रेंड्स, यहाँ पर पाकिस्तान नेवी की नेवल वारफेयर में ऑपरेशनल रिक्वायरमेंट्स के मुताबिक ये जिन्ना क्लास फ्रिगेट्स अप्रॉक्सीमेटली 4000 नॉटिकल माइल्स में न सिर्फ ऑपरेट बल्कि एनिमी थ्रेट्स को एंगेज करने की कैपेबिलिटी भी पाकिस्तान नेवी को फराहम कर सकेंगे। इसके अलावा इन जिन्ना क्लास फ्रिगेट्स को मल्टी रोल कॉम्बैट कैपेबिलिटी के साथ डेवलप किया जा रहा है, जिसकी बदौलत ये फ्रिगेट्स एक वक्त में न सिर्फ एयर थ्रेट्स बल्कि सरफेस, अंडर वाटर और एसिमेट्रिकल थ्रेट्स के अगेंस्ट बेहतर परफॉर्मेंस पाकिस्तान नेवी की थिएटर कमांड को नेवल वारफेयर में दे सकेंगे। पाकिस्तान नेवी की तरफ से खुसूसी तौर पर अपने सरफेस फ्लीट की एयर डिफेंस सिस्टम्स की इम्प्रूवमेंट्स के लिए खुसूसी तौर पर इटली से KEM-ER मीडियम रेंज सरफेस टू एयर मिसाइल्स को इन जिन्ना क्लास फ्रिगेट्स पर इंटीग्रेट किया जाएगा। बाकी फ्रेंड्स, यहाँ पर कुछ ज़रायों की तरफ से ये भी कहा जा रहा है कि पाकिस्तान नेवी की तरफ से मिल्जिम क्लास कॉर्वेट्स पर ऑलरेडी KEM-ER जैसे मिसाइल्स की इंटीग्रेशन के बाद पाकिस्तान नेवी इन जिन्ना क्लास फ्रिगेट्स की बड़ी साइज़ के एडवांटेज से फ़ायदा उठाते हुए UK की तरफ से डेवलप किए गए KEM-MR जैसे सरफेस टू एयर मिसाइल्स को इन फ्रिगेट्स पर इंटीग्रेट करेगी। इन सोर्सेस की तरफ से कहा जा रहा है कि पाकिस्तान नेवी की सरफेस फ्लीट को नेवल वारफेयर में इंडियन नेवी के एयरक्राफ्ट कैरियर्स पर मौजूद फाइटर जेट्स, क्रूज़ मिसाइल से सबसे बड़ा ख़तरा रहेगा, जिसके पेश नज़र पाकिस्तान नेवी की तरफ से KEM-ER और KEM-MR जैसे 2 मुख्तलिफ वेरिएंट्स को इन शिप्स पर यूज़ किया जाएगा, जिसकी बदौलत ये पाकिस्तान नेवी की नेवल थिएटर कमांड को नेवल वारफेयर में KEM-ER जैसे मिसाइल्स शॉर्ट टू मीडियम रेंज में 40 to 60 किलोमीटर्स की रेंज, जबकि KEM-MR जैसे मिसाइल्स 80 to 100 किलोमीटर्स की रेंज में एरियल थ्रेट्स को न्यूट्रलाइज करने की काबिलियत पाकिस्तान नेवी को फराहम करेंगे। जबकि एक वक्त में इन जिन्ना क्लास फ्रिगेट्स पर 64 के नंबर में ऐसे KEM-ER या KEM-MR जैसे सरफेस टू एयर मिसाइल्स को कैरी किया जा सकेगा। हमारे ख्याल से फ्रेंड्स, पाकिस्तान नेवी की तरफ से इंडियन एरियल थ्रेट्स को मद्देनज़र रखते हुए इन जिन्ना क्लास फ्रिगेट्स को मल्टी लेयर्ड एयर डिफेंस सिस्टम्स के साथ इंटीग्रेट करते हुए 32 के नंबर में ही KEM-ER जबकि 32 के नंबर में ही KEM-MR जैसे सरफेस टू एयर मिसाइल्स इंटीग्रेट किए जाएंगे, जिसकी बदौलत ये दोनों ही मीडियम रेंज KEM-ER और KEM-MR जैसे सरफेस टू एयर मिसाइल्स एक दूसरे की कैपेबिलिटी को कॉम्प्लीमेंट करते हुए पाकिस्तान नेवी की एयर डिफेंस सिस्टम्स को मज़ीद बेहतर बना सकेंगे। फ्रेंड्स, आपको याद होगा कि पाकिस्तान की पिछली गवर्नमेंट की तरफ से कराची शिपयार्ड एंड इंजीनियरिंग वर्क्स की शिप बिल्डिंग कैपेबिलिटी को इन्हांस करते हुए 5000 टन्स की लिफ्टिंग कैपेबिलिटी को 7881 टन्स पर इन्हांस भी किया जा चुका है। फ्रेंड्स, कराची शिपयार्ड एंड इंजीनियरिंग वर्क्स में मौजूद क्रेन्स की 7000 टन्स की लिफ्टिंग कैपेबिलिटी में एनहांसमेंट का सीधा मतलब ये है कि कराची शिपयार्ड एंड इंजीनियरिंग वर्क्स की तरफ से फ्यूचर में इन जिन्ना क्लास फ्रिगेट्स को डेवलप और मैन्युफैक्चर किया जाना है,
جس کی بدولت ملجم کلاس کورویٹس کے 2888 ٹنز کے مقابلے میں انجنا کلاس فریگیٹس کو سمویئر اباؤٹ 5500 ٹو 6500 ٹنز کی ڈسپلیسمنٹ پر ڈیولپ کیا جانا ہے، جس کی بدولت کراچی شپ یارڈ اینڈ انجینئرنگ ورکس میں موجود کرینز کی انہانسمنٹ کی گئی ہے۔ ایون کہ انجنا کلاس فریگیٹس کو اگر 5000 ٹن سے 6000 ٹن کی ڈسپلیسمنٹ میں بھی ڈیولپ کیا جاتا ہے تو یہ جنا کلاس فریگیٹس اچھی خاصی ورائٹی اور نمبر میں ویپنز بھی کیری کر سکیں گے۔ فرینڈز، اگر واقعی میں ان فریگیٹس کو 5000 ٹن سے 6000 ٹنز کی ڈسپلیسمنٹ میں ڈیولپ کیا جاتا ہے تو یہ پاکستان نیوی کے لیے فیوچر میں ڈیولپ کیے گئے P-282 جیسے اینٹی شپ بیلسٹک میزائلز کو بھی بآسانی کیری کر سکیں گے، جس کی بدولت یہ نیول وارفیئر میں انڈین نیوی کے خلاف ایک بہتر ڈیٹرنٹ فریگیٹ ثابت بھی ہو سکتے ہیں۔ ایون کہ پاکستان نیوی کے ایکس ایڈمرل ظفر عباس کی طرف سے یہ بھی کہا گیا تھا کہ پاکستان نیوی کے لیے ڈیولپ کیے گئے P-282 اینٹی شپ بیلسٹک میزائلز کو پاکستان نیوی کی سرفیس فلیٹ میں شامل کرنے کا آلریڈی پلان کیا جا چکا ہے۔ اگر انجنا کلاس فریگیٹس پر P-282 جیسے اینٹی شپ بیلسٹک میزائلز جو کہ 1500 کلومیٹرز کی رینج میں کسی بھی ٹارگٹ کو تہز نہز کرنے کی قابلیت رکھتے ہیں، یہ انڈین نیوی کے نیول بیٹل گروپ میں موجود ایئر کرافٹ کیریئرز کے لیے ایک بہت بڑی تھریٹ اور ڈیٹرنٹ بھی پاکستان نیوی کے لیے ثابت ہوں گے۔ فرینڈز، ان P-282 اینٹی شپ بیلسٹک میزائلز کی سب سے خاص بات یہ ہے کہ پاکستان نیوی مشن کی ریکوائرمنٹس کے مطابق ان میزائلز کے وار ہیڈ میں نہ صرف نیوکلیئر بلکہ بایولوجیکل اور کیمیکل وار ہیڈز کو بھی انٹیگریٹ کرتے ہوئے نیول وارفیئر میں یوز کر سکے گی۔ دوسرا، ان P-282 اینٹی شپ میزائلز کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ یہ میزائلز اپنے 1500 کلومیٹرز کی رینج میں نہ صرف اینٹی شپ ٹارگٹس بلکہ لینڈ اٹیک موڈ میں بھی تمام ٹارگٹس کو ڈسٹروائے کرنے کی قابلیت رکھتا ہے۔ باقی یہاں پر کچھ سورسز کی طرف سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ انجنا کلاس فریگیٹس پر گلوبل انڈسٹریل ڈیفنس سولوشنز کی طرف سے نیکسٹ جنریشن کے ڈیولپ کیے گئے ہربا نیکسٹ جنریشن اینٹی شپ کروز میزائلز کو انٹیگریٹ کیا جا سکتا ہے۔ ان میزائلز کے ایکسپورٹ ویریئنٹ کی رینج 290 کلومیٹرز کی بتائی گئی ہے، جبکہ یہاں پر کہا جا رہا ہے کہ پاکستان نیوی کی ریکوائرمنٹس کو مد نظر رکھتے ہوئے گلوبل انڈسٹریل ڈیفنس سولوشنز کی طرف سے ہربا NG کے 750 کلومیٹر کی رینج کے ویریئنٹ کو انجنا کلاس فریگیٹس پر انٹیگریٹ کیا جائے گا۔ فرینڈز، ہمارے خیال سے پاکستان نیوی کی طرف سے انجنا کلاس فریگیٹس کو ٹرو ملٹی رول فریگیٹ بنانے کے لیے ان فریگیٹس کے 3 فریگیٹس کو P-282 جیسے اینٹی شپ بیلسٹک میزائلز کے ساتھ لیس کرے گی، جبکہ دیگر 3 فریگیٹس کو ہربا NG جیسے کروز میزائلز کے ساتھ انٹیگریٹ کر کے یوز کیا جائے گا۔ باقی یہاں پر ان فریگیٹس کی مین گن میں اٹیلین اوریجن کی ایک آٹو میلارا 76 ملی میٹر کی گن کے ساتھ ان فریگیٹس کی اینٹی شپ کروز میزائلز کے خلاف بہتر پروٹیکشن فراہم کرنے کے لیے ایسلسان کی طرف سے ڈیولپ کیے گئے 3 گوکڈینس کلوزن ویپن سسٹمز کو بھی انٹیگریٹ کیا جائے گا۔ انجنا کلاس فریگیٹس کے مزید ویپنز میں 4 کے نمبر میں ایسلسان کے ڈیولپ کیے گئے 25 ملی میٹر کے اسٹاپ ریموٹ ویپن اسٹیشنز کو بھی انٹیگریٹ کیا جائے گا۔ باقی انجنا کلاس فریگیٹس کے سینسرز اور پروسیسنگ سسٹم کے لیے ترکی میں ڈیولپ کیا گیا فلی آٹونومس جینیسس کامبیٹ مینجمنٹ سسٹم کے ساتھ انجنا کلاس فریگیٹس کو انٹیگریٹ کیا جائے گا۔ باقی فرینڈز، یہاں پر کچھ سورسز کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ پاکستان نیوی کی طرف سے انجنا کلاس فریگیٹس کی اینٹی سب میرین وارفیئر کیپیبلٹی کے بوسٹ کے لیے ملجم کلاس کورویٹس پر انٹیگریٹ کیے گئے لائٹ ویٹ مارک 46 ٹورپیڈوز کے مقابلے میں ترکی میں ڈیولپ کیے گئے ایکیا ہیوی ویٹ ٹورپیڈوز کو 3 سیلز پر مشتمل 4 کے نمبر میں انجنا کلاس فریگیٹس پر انٹیگریٹ کیا جا سکتا ہے۔ باقی یہاں پر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ انجنا کلاس کورویٹس پر انٹیگریٹ کیے گئے جینیسس کامبیٹ مینجمنٹ سسٹمز کے ساتھ ملجم کلاس کورویٹس کے مقابلے میں دگنی رینج کے راڈارز اور سونارز کو بھی انٹیگریٹ کیا جائے گا، جس کی بدولت یہ جنا کلاس فریگیٹس ملجم کلاس کورویٹس کے مقابلے میں دگنی رینج پر نہ صرف اینیمی ٹارگٹس کی آئیڈینٹیفیکیشن، ویریفیکیشن اور ٹریکنگ بلکہ اینیمی ٹارگٹس کی ڈسٹرکشن میں بھی اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔
जबकि इंजना क्लास फ्रिगेट्स की प्रपल्शन के लिए 4 डीजल इंजन्स और कंट्रोलेबल पिच प्रोपेलर्स को भी लगाया जाएगा, जिसकी बदौलत ये फ्रिगेट्स अपनी टॉप स्पीड में 26 नॉट्स की स्पीड भी अचीव कर पाएंगे। फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर यह बताते चलें कि पाकिस्तान नेवी की तरफ से इन जिन्ना क्लास कॉर्वेट्स को नेक्स्ट जनरेशन की कैपेबिलिटी से इंटीग्रेट करते हुए नेवल वारफेयर में एक्सटेंसिव यूजेज के लिए डिज़ाइन और डेवलप किया गया है। जबकि ये जिन्ना क्लास फ्रिगेट्स मुसलसल 3 महीने तक समंदर में रहने की इंड्योरेंस की कैपेबिलिटी पाकिस्तान नेवी को तो फराहम करेंगे ही, बल्कि इन वेसल्स को ऑपरेट करने के लिए इन फ्रिगेट्स पर एक वक्त में 200 पर्सनल्स को भी अकोमोडेट किया जा सकता है। फ्रेंड्स, हमारी तरफ से कोई दावा नहीं किया जा रहा कि इन जिन्ना क्लास फ्रिगेट्स पर जो वेपन्स बताए गए हैं वही वेपन्स इंटीग्रेट किए जाएंगे, ताहम फ्यूचर में इन वेपन्स पर पाकिस्तान नेवी की ज़रूरत के मुताबिक कुछ चेंजेस हो सकती हैं। तो फ्रेंड्स, इसी बात पर हम अपनी आज की लॉन्ग वीडियो यहीं पर एंड करेंगे। होपफुली इन्फॉर्मेशन यहाँ तक क्लियर हुई हो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो सब्सक्राइब, शेयर और लाइक करना ना भूलिएगा। अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।